बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। जंग और जियो न्यूज़ के सहाफ़ी अशरफ मलखम साहब ने एक ख़बर ब्रेक की है हसास इदारे से मुतल्लिक, IB से मुतल्लिक, और वो बड़ी इम्पॉर्टेंट ख़बर है इस तनाजुर में, इस कॉन्टेक्स्ट में कि पाकिस्तान के अंदर, ईरान से पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल स्मगल हो रहा है। ईरान से पाकिस्तान के अंदर पेट्रोल स्मगल हो रहा है और ये एक ऐसा ओपन सीक्रेट है जिसका सबको पता है कि पाकिस्तान में ये जो स्मगलिंग हो रही है ये कहाँ से हो रही है, बॉर्डर के ज़रिए कैसे हो रही है, इसका एक पूरा मैकेनिज़्म है। ठीक है, तो ये जो स्मगलिंग है ये सबको पता है कैसे होती है। अब ये जो अशरफ मलखम साहब हैं, इन्होंने जो खबर ब्रेक की है वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है, वो मैं आपको बताने लगा हूँ कि 722 करेंसी डीलर हवाला हुंडी के कारोबार में मुलव्वस हैं। सबसे ज़्यादा 205 हवाला हुंडी डीलर पंजाब, KPK में 183, सिंध में 176, बलूचिस्तान में 104, आज़ाद कश्मीर 37 और इस्लामाबाद में 17 हवाला हुंडी डीलर्स कारोबार करते हैं। मंशियात फरोशों के खिलाफ जी जो टारगेट मुकम्मल किया गया 8 सितंबर को 24 और 9 सितंबर को 28, जिसमें चर्च बरामद की गई 8 सितंबर को 2000 kg और तीसरे दिन 300 kg, टोटल 2300 kg आइस का जो नशा होता है वो 8 सितंबर और 9 सितंबर को 190 किलोग्राम इसके हवाले से भी बताया जा रहा है। फिर वो मेट्रोफॉर्मिन कोई गोली होती है उसके बारे में बताया गया कि उसका भी जिस तरह से नशा किया जाता है। तो ये जो अशरफ मलखम साहब हैं जी, उनकी रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि सालाना 12 अरब 8 करोड़ लीटर से ज़्यादा तेल स्मगल होता है। ईरानी तेल की स्मगलिंग से सालाना 60 अरब रुपए से ज़्यादा नुकसान हो रहा है। IB की रिपोर्ट में बताया गया कि ईरानी तेल की स्मगलिंग से होने वाली आमदनी दहशतगर्द इस्तेमाल करते हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है कि ईरानी तेल की स्मगलिंग से होने वाली आमदनी दहशतगर्द इस्तेमाल करते हैं। बॉर्डर से मुल्हिका इलाकों में 76 डीलर तेल स्मगलिंग में मुलव्वस हैं। रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर में 995 पंप ईरानी तेल की फरोख्त का कारोबार करते हैं। पाकिस्तान में अब जितने भी सियासतदान हैं, बिजनेस टाइकॉन्स हैं, जितने भी रिचेस्ट पर्सनस हैं जिनके पेट्रोल पंप्स हैं, उनके बारे में भी एक इंकशाफ हुआ है कि वो किस तरह से कारोबार कर रहे हैं, पाकिस्तान में किस तरह से तेल चोरी हो रहा है। और जो ईरान बॉर्डर से पाकिस्तान में पेट्रोल आ रहा है, जो पेट्रोल की स्मगलिंग हो रही है, इसमें वो कौन कौन से लोग इस धंधे के अंदर मुलव्वस हैं, उन लोगों के नाम अभी तक तो नहीं आए लेकिन उन लोगों के नाम भी आ जाएंगे। अब बताया गया कि जी 995 पंप ईरानी तेल की फरोख्त का कारोबार करते हैं। IB की रिपोर्ट के मुताबिक ईरानी तेल के कारोबार में 29 सियासतदान भी मुलव्वस हैं। अशरफ मलखम साहब की रिपोर्ट में बताया गया, जो IB से मुतल्लिक जो रिपोर्ट है उसमें बताया जा रहा है कि IB की रिपोर्ट के मुताबिक ईरानी तेल के कारोबार में 29 सियासतदान भी मुलव्वस हैं। ईरान से तेल ईरानी गाड़ियों में स्मगल होकर पाकिस्तान आता है। IB का कहना है कि तेल स्मगल करने वाली ईरानी गाड़ियों को ज़मयाद कहा जाता है। अब बॉर्डर के अंदर जो जी स्मगलिंग होती है, जिस तरह से ये सारा कुछ मैंने आपको बताया, ये अशरफ मलखम साहब की रिपोर्ट थी। और आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब, जिन्होंने पाकिस्तान की मईशत को दुरुस्त करने, उसको मजबूत करने और उसको एक ट्रैक पर लेकर जाने की हिकमत अमली बनाने की बात की और कहा कि हम मईशत के हवाले से बहुत अहम फैसले करेंगे। जिस तरह उनके साथ पाकिस्तान के कुछ बिजनेस टाइकॉन्स की मुलाकात हुई, कारोबारी अफराद की, ताजर बरादरान की मुलाकात हुई, ताजर बरादरी आई। तो सर ये आर्मी चीफ का एक ट्रस्ट है, जिस तरह से वो मुल्क चला रहे हैं, जिस तरह से उन्होंने कुछ बहुत अच्छे इनिशिएटिव्स लिए, बहुत अच्छे इक़दाम करने की बात की, इसका मतलब कि लोगों का आर्मी चीफ पर एतमाद है। आप देख लें कि स्टॉक मार्केट 400 इंडेक्स खड़ी हुई और 400 इंडेक्स का इजाफा हुआ, ठीक है, उसमें तेज़ी देखने को मिली। डॉलर आप देख लें कि किस तरह नीचे गिरा, उसके बाद कारोबार ऊपर आया, स्टेबल हुआ। जिस तरह वो पेट्रोल बढ़ा था 14 रुपये और फिर 305.36 रुपये
اس کی قیمت ہو گئی تھی. تو جس دن پیٹرول بڑھا تھا اس دن سے لے کر اب تک تو کام بالکل فلاپ ہوئے تھے. جیسے ہی آرمی چیف کے ساتھ کچھ بزنس ٹائکونز کی ملاقات ہوئی تو آرمی چیف کا ایک ٹرسٹ ڈیولپ ہوا. ان کا اعتماد تھا بزنس ٹائکونز کا جو ہے وہ ایک آپ سمجھ لیں کہ ان کا بھی ایک ٹرسٹ تھا کہ انہوں نے آرمی چیف سے ملاقات کی اور ان کو تھا کہ آرمی چیف اس حوالے سے کچھ ضروری اقدامات کریں گے. اور آرمی چیف نے کہا. اب آرمی چیف کو پاکستان کا جو اصل مرض ہے وہ پتہ چل گیا. اور یہ جو خبر ہے اشرف ملخم صاحب کی کہ 722 کرنسی ڈیلر حوالہ ہنڈی کے کاروبار میں ملوث ہیں. اب یہ ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ اگر پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ اس حوالے سے تحقیقات کروائے تو سر اس میں وہ سیاستدان، وہ بڑے بڑے لوگ، وہ بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے لوگ، اب میں خیر بات بڑے محتاط انداز سے کروں گا، تو پکڑ دکڑ جس دن شروع ہوگی نا کچھ لوگوں کی، اس دن پتہ چلے گا یہ پاکستان میں ڈالر اور پیٹرول کے ساتھ کون کھیل رہا تھا. وہ لوگ جنہوں نے اپنے گھروں میں ڈالر سٹاک کیے ہوئے تھے، وہ لوگ جو پیٹرول کی سمگلنگ میں انوالو تھے، وہ لوگ جو اس وقت 995 پمپس جو پاکستان میں چل رہے ہیں، آئی بی کی رپورٹ کے مطابق کہ جو ملک بھر میں 995 پمپ ایرانی تیل کی فروخت کا کاروبار کرتے ہیں. سر اس کی تحقیقات ہونی چاہیے اور پتہ لگوایا جا سکے یہ جو پیٹرول کی سمگلنگ میں 29 سیاستدانوں کے نام آئے، یہ وہ کون سے سیاستدان ہیں جو اس کی سمگلنگ میں انوالو ہیں. آرمی چیف کو چونکہ پاکستان کا اصل مرض تو پتہ چل گیا اور وہ چاہیں تو سارا کچھ ہو سکتا ہے، سارا کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے، سب کچھ ٹریک پر آ سکتا ہے. لیکن اس وقت پرابلم چونکہ یہ ہے کہ جو پاکستان کے اندر یہ حالات ہیں، ان حالات کو یہاں تک لانے والا یا یہاں تک ان حالات کو کھڑا کرنے والا جو ہے وہ کون ہے، اس کا اصل ذمہ دار کون ہے، اس کی کارروائی کی جائے، انویسٹیگیشن کی جائے، آرمی چیف کو رپورٹ دی جائے. اور آرمی چیف چونکہ پاکستان کے اصل مرض کو جان چکے ہیں اور وہ جس طرح سے معیشت کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، معیشت کی مضبوطی کے لیے وہ ایک مضبوط حکمت عملی بنانا چاہتے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی معیشت دن دگنی رات چگنی ترقی کرے. تو سر اس حوالے سے بہت اہم فیصلے ہونے ہیں. آرمی چیف کے اوپر لوگوں کا اعتماد ہے. منشیات فروشوں کے خلاف جو ٹارگٹ مکمل کیا گیا وہ بھی میں نے آپ کو بتایا کہ 8 ستمبر کو 24 اور 9 ستمبر کو 28، جس میں چرس برآمد کی گئی 8 ستمبر کو 2000 کے جی اور تیسرے دن 300 کے جی اور ٹوٹل 2300 کے جی. آئس کا نشہ جو ہوتا ہے یہ بڑا گندا اور بڑا بھیانک نشہ ہے. اللہ تعالیٰ بچائے ایسے لوگوں سے جو نشہ کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بچائے یہ سگریٹ پینے والوں سے، یہ گٹکے کھانے والوں سے، پان کھانے والوں سے. اللہ تعالیٰ ہر کسی کو نشے سے محفوظ رکھے. تو 8 ستمبر اور 9 ستمبر کو 190 کلو گرام. سر آپ اندازہ لگائیں یہ جو پاکستان میں سمگلنگ ہوتی ہے، پہلے پیٹرول، اس کے بعد پھر یہ دیکھ لیں نشے کی سمگلنگ، اب کسی وقت یہ بھی خبر آ جائے گی کہ ڈالر کس طرح سے سمگل ہو رہا تھا. تو یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے اب آرمی چیف کے اوپر یہ لازم ہو گیا کہ وہ اس حوالے سے تحقیقات کریں. اور جو پاکستان کا اصل مرض ہے جس کے اندر آپ سمجھ لیں کہ بہت خامی ہیں، بہت کوتاہی ہیں، بہت نیگلیجنس ہے، اس اصل مرض کو کس طرح سے جڑ سے اکھاڑنا ہے یہ بھی آرمی چیف جانتے ہیں. تو آرمی چیف کے اوپر ٹرسٹ ہے اور انشاءاللہ ایک اچھا اور ایک پازیٹیو رسپانس ملے گا کہ یہ ملک کسی ٹریک پر جائے گا. اپنی رائے کا کومنٹس میں ضرور اظہار کیجئے گا. انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.